बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे विद इकबाल शाहिद। फॉरेन फंडिंग या ममनुआ फंडिंग आज हमारा मौजू रहेगा। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पीटीआई के फॉरेन फंडिंग के ऊपर आज काफ़ी सवालात उठा दिए हैं। स्क्रूटनी कमेटी ने कहा है कि तकरीबन 26 जो अकाउंट्स हैं वो नहीं मिल रहे। बाकी हमने सोशल मीडिया पर देखा है कि इस जगह 56 अकाउंट भी लिखे हुए हैं। फवाद चौधरी का कहना यह है कि हमने बिल्कुल इलेक्शन कमीशन को पूरी डिटेल दी है, जबकि दूसरी पार्टियों ने अपनी तमाम किस्म के अकाउंट छुपाए हुए हैं। सबके साथ यकसा सलूक होना चाहिए। इस पर बात करेंगे कि ये असल फॉरेन फंडिंग या ममनुआ फंडिंग क्या है और ये है क्या चीज़। और दूसरा ये है कि कैप्टन सफदर साहब अक्सर कहते थे कि मेरे पास बहुत ज़्यादा वीडियो मौजूद हैं और मैं वक्त आने के साथ साथ उनको अवाम के सामने पेश करूँगा, लोगों की आंखें खुल जाएंगी। लेकिन यके बाद दीगर मरीम नवाज साहबा की ऑडियो लीक्स हो रही हैं, तो इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं नूरुन कसूरी साहब, ये बड़े पुराने पीपल पार्टी के रुकन और एमएन इलेक्ट हुए थे। तो राना मोहम्मद अरशद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, और कर्नल असद महमूद साहब हमारे साथ टेलीफोन पर मौजूद रहेंगे। वेलकम टू द शो। नूरुन कसूरी साहब, सियासी जमातें आम तौर पर दुनिया के हर हिस्से में, ये पाकिस्तान में रवाज है कि ये वहाँ भी ये सदर बनाती हैं, सेक्रेटरी बनाती हैं, ऑफिस खोलती हैं, लंदन है, अमेरिका है, वहाँ से फंड जनरेट करते हैं, पाकिस्तान में भेजते हैं। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में ये काफ़ी सालों से पीटीआई के फॉरेन फंडिंग केस की समाअत जारी है, ना कोई फैसला होता है। हर कोई महीने को एक नई चीज़ आ जाती है कि ये स्क्रूटनी कमेटी ने ये चीज़ डिस्कवर की है। मसला ये है कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस तरीके से साल हर साल तक किसी चीज़ को उलझाए रखता है तो अवाम स्वयं साबित दबाव के और क्या कर सकते हैं। इस तरफ अब पाकिस्तान पीपल पार्टी भी इसमें आ गई है, 45 करोड़ का नहीं हिसाब दे रही, 35 करोड़ का मुस्लिम लीग नून के उनका मुबैना तौर पर क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायद साहब बात यह है कि पहले तो असल में जो पॉलिटिकल पार्टीज थी ना जो पाकिस्तान में, वो एक मंशूर लेकर चलती थी कि अब हमने वो एक फ़ैसला करती थी कि हमने किसानों के लिए क्या करना है, स्टूडेंट के लिए क्या करना है, वकला के लिए क्या करना है, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स लानी है, सर्विसेज रिफॉर्म लानी है। लेकिन बदकिस्मती से 85 से के बाद जो ये दौर चला है, इसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ पहले दिन से ही एक तो विनिंग कैंडिडेट का कॉन्सेप्ट उनके पास ज़हन में आ गया कि हम भारी भरकम किस्म के लोग हैं वो सियासत में लाए, इलेक्टेबल विनिंग कैंडिडेट और इस टाइप की ये कब बातें आ गई। अब वो पार्टी के लिए स्ट्रगल करने वाले या पार्टी के लिए जद्दोजहद करने वाले मसला हो गया ना फॉरेन फंडिंग, मैं वो उसी तरफ ही आ रहा हूँ। तो फॉरेन फंडिंग, पहले पॉलिटिकल पार्टीज के पास फंड्स वगैरह बराए नाम होते थे, और जब भी कोई जलसा करना है या कोई एक्टिविटी करनी है तो वो सारे मिलजुल कर लोग करते थे कि वो जो थोड़े से खुशहाल होते थे, किसी ने कहा कि मैं जलसे के लिए आपको ये चीज इश्तिहार छपवा दूंगा, किसी ने ट्रांसपोर्ट, ये वो 2 4 5 10 आदमी वो कर लेते थे, लेकिन पार्टियों के पास फंड नहीं होता था। लेकिन अब ये पिछले 15-20 सालों से हर चीज ही तमाम, मेरी अपनी पार्टी समेत मैं ये कहूँगा कि अब वो पार्टी में वो कल्चर ही ख़त्म हो गया है कि पार्टी के जो रियल कारकुन हैं या अच्छे लोग हैं उनको हमने अकोमोडेट। अब तो ये देखा जाता है इसका बड़ा फार्म हाउस है, इसका बड़ा कोई बिग कारोबार है, ये किसी न किसी पार्टी के लिए, मैं नहीं समझता कि वो फंड इस्तेमाल होते। जो अगर वो पार्टी के लिए फंड इस्तेमाल हो ना, फिर भी चलो सारी दुनिया में ही वो फंड रेजिंग वगैरह होती है, अमेरिका में भी, मतलब सारी दुनिया में होती है। लेकिन वो पार्टी में रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए लगते हैं, पार्टी के लोगों के लिए ट्रेनिंग के लिए होता है, पार्टी के मंशूर के मुतालिक पार्टी तो करते हैं। लेकिन अब वो सारा चीज़ें ही बेकार ख़त्म हो गई। अब जो पार्टी का फंड है वो भी पार्टी के जो डिसीजन है सेनेट के टिकटों के हैं, पार्टी के ओहदों के हैं, वो भी अब मतलब है कि एक आदमी के पास चले गए। पार्टी के सरबराह के मतलब जो भी है उसके एक खास उसको किसी ने उसको नाम वो कोर कमेटीज किसी ने रख दिया है, किसी ने उसका नाम कोई रखा हुआ है। लेकिन उनको आप पुराने लफ्जों में आप कह सकते हैं कि हाशिया बदारों का जो इर्द गिर्द लोग हैं ना, जो उनका वो जो लोग होते हैं वही फैसले करते हैं कि सेनेट का टिकट, एमएनए का टिकट, एमपीए का टिकट मिलना है। तो जाहिर है वो फिर फंड देंगे। अब जगह ये पिछले दिनों आप देखा सेनेट में
ऐसे बंदे जो आपके सामने आ गए कि कोई 45 करोड़ रुपया लगा रहा है, कोई 50 करोड़ लगा रहा है। इसी तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के देखें लोग, ऐसे लोगों को टिकट मिलने में कामयाब हो गई लोग जिनका पीपल्स पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं था। इसी तरीके से मुस्लिम लीग नून, हम देखें 2 पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिनका ये कहा जा सकता है अच्छी हैं या बुरी। उनका ये है कि पार्टी से मुशाहिद हुसैन सैयद का कोई ताल्लुक नहीं। एक दिन पहले वो इस्तीफा देता है, अगले दिन उसको मतलब टिकट मिल जाता है। और उसके बाद एक और बंदे का नाम पता नहीं मुसद्दक मलिक है कि क्या नाम है इनका, बड़ा आजकल करता धरता है। वो मतलब है कि वो पार्टी का दूर का भी, सियासत से भी दूर का कोई ताल्लुक नहीं। उसकी सिर्फ ये थी कि वो उसको निगरान वजीर बना था उस 2000। तो जो निगरान बनते हैं वो आपको भी पता कैसे बनाए जाते हैं और कौन बनाते हैं। उनके हमा पर वो उन्होंने उस वक्त वो वाटर एंड पावर के वजीर थे, उन्होंने ऐसा इन्वायरमेंट वाटर का तैयार किया कि हर जगह बिजली है, उसकी लोड शेडिंग, जहां नहीं भी जरूरत थी वहां लोड शेडिंग। और ये इन्वायरमेंट इस तरीके से कि पीपल्स पार्टी ने इसके लिए कोई मैनेजमेंट नहीं। कसूरी साहब, वजह यह है कि फॉरेन फंडिंग जो है, ये मैं समझना चाहता हूँ, आवाम को समझाएं कि बाहर के मुल्कों में जो वहाँ सदर सेक्रेटरी बनाते हैं वो लोगों को एंगेज करते हैं, उनमें कई लोग पैसे जमा कराते हैं। उनमें होता यह है कि एक तो है फॉरेन फंडिंग के पार्टी फंडिंग, एक है ममनुआ फंडिंग, कि किसी ऐसे मुल्क से लिए जाएं, किसी ऐसी तंजीम से लिए जाएं जो ज़ाहिर ऑब्जेक्शनल बने। ये बात है। नहीं देखें, अब तो सीधी सी बात है शाहिद साहब, अब काफ़ी चीज़ें छुपी नहीं रही। ये जैसे ही मीडिया का ही दौर, इसे अच्छा या बुरा समझे, अब कोई ना कोई चीज़ हर तरीके से आ जाए। अब एक तो ये है कि हमारे जैसे मुल्क हैं उनमें इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, वो ऑपरेट करते हैं कि ऐसी पॉलिटिकल पार्टी को हम सपोर्ट करें जो कल को हमें अच्छा। वो राणा साहब से पूछे, राणा साहब ये क्या है, आप लोग भी पूरा हिसाब नहीं देते हो, कहते हैं जी ये उन्होंने सारे अकाउंट्स दिए ही नहीं, अब दिए ही नहीं तो वो चेक कैसे करें। आप नई मसला उठाया था पीटीआई की फॉरेन फंडिंग का, और पीपल पार्टी के भी निकल आया। यानी अगर ये ऐसा होता है, कोई ऐसा फैसला होना तो शायद होना नहीं होना, इतने साल हो गए। इलेक्शन कमीशन ने भी एक तमाशा बनाया हुआ है, ना कोई फैसला करता करे। लेकिन अगर ऐसा होता है आप भी पकड़े जाते हैं तो फिर सियासी पार्टियों पर पाबंदी सब पर बराबर ही लगेगी। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल शाह साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपके टीवी चैनल टीवी टुडे का, पूरी टीम का अप्रिशिएट करता हूँ। आप कौमी और इंटरनेशनल इश्यूज़ को टेकअप करते हैं, और क्योंकि फॉरेन फंडिंग की आपने बात की तो ये वाकई इंटरनेशनल लेवल पर एक चीज़ है जो मैं समझता हूँ कि हर पार्टी, जो आपने कहा, मैं बिल्कुल आपके पॉइंट को इंडोर्स करता हूँ कि हर पार्टी जो है वो पार्टी एक्ट के कवानीन के मुताबिक वो जिम्मेदार है और वो जवाबदेह है। फंड रेजिंग और ममनुआ फंडिंग जो है, जो गैर मुल्की या ऐसे कंट्री जो पाकिस्तान के लिए किसी सूरत कभी भी वो पाकिस्तान के हक में नहीं रहे, उनसे फंडिंग इकट्ठी करना, ये बिल्कुल वो मुस्लिम लीग नून हो, वो पार्टी हो, पीटीआई हो, एनी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है, जो हमने अपनी अपनी पार्टीज का मंशूर और रिटर्न डॉक्यूमेंट्स हमने फाइल किए होते हैं, हम पाबंद होते हैं। इशू ये है कि जो फॉरेन फंडिंग केस की बात है, ये 2014 में, इसके बदई हम नहीं हैं, इसके फाउंडर मेंबर एस.ए. बाबर साहब हैं, और जो इनके साथ थे, जो फंड रेज करते रहे। और मैं समझता हूं कि एक सीनियर सहाफी जो उस टीम का हिस्सा थे, मोहसिन बेग साहब, जो खुद कह रहे हैं कि हमने तो अरबों रुपया इकट्ठा करके दिया, लेकिन जो हमारे सामने इमरान खान का स्केच था जो पेश किया गया, वो उसके बिल्कुल उल्ट निकले। और मैं आज एक निजी टीवी चैनल पर जो मैं समझता हूं कि एक सीनियर एंकर भी हैं और इमरान खान साहब की साबका बीवी भी है, रेहाम खान जो है, जो उनका बयान है कि जब मैं उस घर में थी तो बनी गाला वहां के वॉशरूम में, वहां पर एक तगड़ी टैप, वहां पर
انتظام کیا گیا تھا، جو باہر سے بیگز آتے تھے جن میں کروڑوں روپے ہوتا تھا، وہ وہاں پر جمع کیا جاتا تھا اور ان میں سے ہم اخراجات کرتے تھے۔ باتھ روم میں سے ناتا بھی تھا، ساتھ ساتھ پیسے میں سمجھتا ہوں کہ باتھ روم میں جیسے ڈریسنگ کے لیے الماریز ہوتی ہیں، وہاں بالکل پورا ایک انتظام ہوتا ہے، اور وہ جواب دہ ہیں، وہ ان سے اگر کوئی پوچھنا چاہے تو وہ ان سے آپ کو گواہ بھی محسن بیگ جیسے اکبر جیسے اس لیے ملتے ہیں، اس لیے کیونکہ وہ ان کا حصہ تھے، ان کی فنڈ ریزنگ کا حصہ تھے۔ اب جو سکروٹنی کمیٹی ہے جس نے 70-75 میٹنگز کی، اور آپ 2014 سے لے کر اب اگر خان صاحب نیٹ اینڈ کلین ہے اور وہ پکڑے نہیں گئے اور وہ گھبرا نہیں رہے، تو پھر وہ کورٹ میں کیوں جاتے ہیں؟ اور آج ان کے وکیل نے کیوں جا کر اصداع کی کہ جناب سکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ جو ہے، جو تمام ڈاکومنٹس ہیں، ان کو خفیہ رکھا جائے، اور ساتھ ہی ان کا موجودہ سپوک پرسن اور پارٹی کا اور کاف لیگ کا اور پرویز مشرف کا سابقہ سپوک پرسن جو چوہدری صاحب ہیں، ماشاءاللہ فواد چوہدری صاحب کہہ رہے تھے کہ نہیں ہم تو چاہتے ہیں اوپن کر دیں، وہ کہتے سرخ رو ہو گئے۔ یہ دورہ پن ہے، یہ دورہ پن ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ ریاست مدینہ کا نام لے کر لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اور مائی پوائنٹ از کہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جو ممنوع فنڈنگ ہے اس میں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو وہ ذمہ دار ہے، اور آج 56 اکاؤنٹس جو کمیٹی نے ڈکلیئر کر دیے ہیں، اور پھر اچھا ریکٹیفائی کر لیں، 56 نہیں، صفحہ 81 پر 26 لکھے ہوئے ہیں۔ آج صبح اگر 56 تھے، 56 نہیں ہے تو 26 ہے۔ بھئی ہم تو یہ پہلے ہی بات کرتے تھے کہ یہ 18 اکاؤنٹ سے زائد اکاؤنٹ ہے اور چھپائے گئے ہیں، تو آج وہ رپورٹ جو ہے سامنے آ چکی ہے۔ اب اس پارٹی کے جو سربراہ ہے وہ عمران خان ہیں، اور جو ریٹن ڈاکومنٹس انہوں نے دیے ہوئے ہیں وہ عمران خان صاحب کے سگنیچر سے ہیں۔ اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ 6263 کی وائلیشن ہے، یہ پارٹی ایکٹ رول کی وائلیشن ہے، اور اس کی سزا وہی ملنی چاہیے جو پہلے میں سمجھتا ہوں باقی پارٹیوں کو ٹرن بائی ٹرن دیتے رہے ہیں۔ اگر میاں محمد نواز صاحب ایز اے ہیڈ آف دا پارٹی جواب دیتے تو آج بھی عمران خان بھی جواب دے ہیں اور تمام پارٹیاں جواب دیں، اور الیکشن کمیشن کو اب شفاف طریقے کے ساتھ فیئر اینڈ فری ٹرائل جو ہے وہ قوم کے سامنے کر دینا چاہیے، ڈیلے نہیں کرنا چاہیے۔ یہ بات اپنا قصوری صاحب وہ کہتے ہیں کہ 8 اکاؤنٹ جس طرح کئی دفعہ بندہ اکاؤنٹ کھولتا ہے، اکاؤنٹ پارٹیاں کھولتی ہیں، وہ فنکشنل ہی نہیں ہے، اس میں کوئی ٹرانزیکشن نہیں، پیسے نہیں نکالے گئے، تو باقی جو ہیں 10 کے متعلق کہتے ہیں کہ بھی وہ فنکشنل ہیں، 8 فنکشنل بیسیکلی انہوں نے یہ بتایا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ تو کئی دفعہ گلے پڑ جاتی ہے سیاسی پارٹیوں کے، کام شروع کوئی کرتا ہے تو الٹا انہیں کے گلے پڑ جاتی ہے، کئی دفعہ گلے پڑی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ 2014 میں جو کیس شروع ہوا تھا وہ آج 2022 ہو گیا ہے، 8 سال ہو گیا ہے، تو اتنی دیر میں تو مدت پوری ہو جائے گی، الیکشن کمیشن کیا کر رہا ہے؟ دیکھیں جی، یہاں اصل میں ایک سسٹم عجیب ہے جو آپ قانون کا لیں۔ قانون 2 قسم کے ہیں، ایک امیروں کے لیے ہے، ایک غریب کے لیے، ایک عام آدمی۔ مقصد یہ ہے کہ سٹینڈرڈ ہے نا جو ہمارا مطلب سسٹم ہے، جو اس میں اب اتنا گل سڑ چکا ہے، اس میں اتنی مطلب کہ قوت ہی نہیں کہ وہ بڑے بڑے لوگوں کو پکڑ سکے۔ اب دیکھیں یہاں مطلب ہے کہ میں کئی کیس ہیں یہ جو اکاؤنٹیبلٹی کی الیکشن کمیشن دوسروں سے نہیں، وہ دیکھیں وہ بھی ری پولنگ بھی کرائی ہے، وہاں کو حکومت کو بھی کافی ٹائٹ بھی سر وہ دیکھیں وہ تو ٹھیک ہے تھوڑا سا، کیونکہ وہ جو الیکشن کمشنر ہے اس کی جو مطلب یہ سمجھ لیں کہ وہ ذاتی طور پہ امپارشل فیئر مطلب نہیں ہے آدمی، اس کی نہیں، لیکن اس کی اور بھی ایکٹیویٹیز کسی نہ کسی طریقے سے نا کوئی مختلف پارٹیوں کے ساتھ اس کی وابستگی ہے وہ، چلو، لیکن اس نے پھر بھی یہ سمجھتے کہ یہاں الیکشن کمیشن ایک نہیں، مطلب اور دوسرا بھی سسٹم دیکھ لینا، یہ فیئر اینڈ فری نہیں چل رہا، کوئی مطلب بڑے بڑے وکلاء آپ کھڑے کر لیتے ہیں، کوئی نہ کوئی ڈیلے ٹیکٹس ہیں وہ استعمال کر لیں۔ اس لیے یہ پورا جو سسٹم ہے اس میں عمران خان صاحب کی جو سب سے بڑی غلطی، وہ جو نعرہ لے کر آیا تھا نا، بیسیکلی اس کی تیاری نہیں تھی، نہ وہ صحیح طریقے سے اکاؤنٹیبلٹی کرا سکتا، نہ پولیٹیکل ریفارمز لا سکتا۔ رسالت کا ایک وہ بادشاہ تھا، کیس بھیجنے عدالت میں، عدالت نہیں وہی نا، وہ بے فکر چل رہا ہے۔ انہوں نے بھی میرا گدڑ پہ لگائی ہے فواد چودھری نے، جب اب تک 2 سال سے ہوش نہیں سے آئی، اب کہتے ہیں جی میاں شہباز شریف کے خلاف ہم ہائی کورٹ میں جا رہے ہیں
کہ انہوں نے گارنٹی دی تھی میاں نواز شریف صاحب کی، تو پھر یہ پہلے سوئے نہیں تھے؟ نہیں، وہ دیکھیں شہباز شریف وہ سب دنیا کو پتہ ہے کہ وہ لوگ کیسے مینج کرتے ہیں. مطلب ان کا یہ وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ عدالتوں کو بھی مینج کر لیتے ہیں، یہاں اسٹیبلشمنٹس کے ان کے ساتھ ریلیشن ہے، وہ ان کے لیے معاملات، یہ عمران خان وغیرہ یہ وہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے جتنے وہ مطلب اس معاملے میں ان سے سٹرونگ ہیں. تو وہ مطلب ہے، لیکن بات یہ ہو رہی ہے کہ قانون سب کے لیے، جیسے رانا صاحب نے فرمایا، قانون سب کے لیے ہونا چاہیے کہ چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ ہو، پی ٹی آئی ہو یا کوئی پارٹی، سب کے ساتھ فیئر اینڈ فری. ہماری تو جو جد و جہد ہے پچھلی 50 سال پولیٹیکل ایز اے پولیٹیکل، ہم تو ریسٹوریشن آف کانسٹیٹیوشن کے لیے، رول آف لا کے لیے سر ایک منٹ ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں، تو اس کے بعد میں رانا صاحب سے بڑے اہم بات پوچھنی ہے، کیونکہ آج رانا صاحب قابو آئے ہیں، لندن سے بھی ہو کے آئے ہیں. اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک کے بعد ہم بات کریں گے میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں نہیں آ رہے، کیا وجوہات ہیں، ان سے کون سی وہاں شخصیات ملی، اور جو لوگ ٹی وی کے اوپر ڈسکس ہو رہے ہیں ان کے علاوہ بھی ایک اہم شخصیت موجود ہیں، ان سے بھی سوال کریں گے. آتے ہیں شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ٹوڈے رانا ارشد صاحب، آپ لندن گئے تھے اور یہاں پاکستان میں یہ پچھلے ہفتے کافی مینجمنٹ ہوتی رہی، میاں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں، کیسے آ رہے ہیں، پھر حکومت نے یعنی لاسٹ اینڈ کہا کہ ہم لا رہے ہیں. لوگ یاد صادق بھی ملتے رہے، لیکن یہ کہ لوگوں کو پتہ نہیں چلا، اور ہمارے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اس میں رانا محمد ارشد صاحب ہی اصل ایز اے میسنجر کا کردار ادا کر رہے تھے. اور اب جو 6 تاریخ کی میٹنگ بھی آپ نے پنجاب میں رکھی ہے، اس میں بھی آپ ہی فوکل پرسن ہیں. بتائیے اصل معاملہ کیا ہے، میاں نواز شریف کی پلاننگ نیکسٹ کیا ہے؟ آپ نے کیا پوچھا اور کیا انہوں نے بتایا؟ میں شاہد اقبال صاحب صرف عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، میں تو پولیٹیکل ورکر ہوں اور میاں نواز شریف صاحب لیڈر ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے لیے خوش قسمتی ہے کہ میں جب گیا ہوں اور میرا کووڈ ٹیسٹ ہوا ہے فرائیڈے کو، تو سیٹرڈے سنڈے ادھر چھٹی ہوتی ہے، تو پیر کو میری مطلب پچھلے مہینے 8 تاریخ کو میری ملاقات ہوئی تھی، اور اس میں میاں صاحب یقین کریں گے ایک ذمہ دار کے ایشوز، فرٹیلائزر سے لے کر بیج، کھاد، وہ تمام جو کراچی سے لاہور موٹر وے بنی، اور کیونکہ ہمارے ننکانے کو انہوں نے انٹرچینج دیا، وہ ڈسکس ہوتا رہا، اور تمام چیزیں پوائنٹ ٹو پوائنٹ. یہاں جو اسٹیبلشمنٹ سے لوگ ملتے رہے اور پھر آپ کو ملتے رہے، پھر آپ وہاں گئے، آپ فرٹیلائزر ہمیں بتائیں، آپ نے وہاں جا کر پیغام دیا، اور میں نے ان کو ایک ہی سلام کیا اور ان کو پیغام دیا کہ عوام آپ سے پیار کرتی ہے، آپ تشریف کب لا رہے ہیں؟ تو ان کا ایک ہی تھا کہ علاج کے ساتھ ساتھ میں عوام کے دکھ درد میں یہاں بیٹھ کر بھی شریک ہوں، اور انشاءاللہ بہت جلد سے مراد یہ ہے کہ ڈاکٹر بھی آن بورڈ ہیں اور حالات بھی آن بورڈ ہیں، اور پی ڈی ایم کی میٹنگ میں بھی وہ شرکت کرتے ہیں، اور انشاءاللہ جیسے آپ نے کہا ہماری 6 جنوری کو ہماری پنجاب آرگنائزیشن کی میٹنگ ہے. الجھائیں نہیں، آپ بتائیں کہ آپ جہاں اسٹیبلشمنٹ سے جو باتیں ہو رہی ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ رانا ارشد جو ہے وہاں گیا ہے، انشاءاللہ میں صرف یہ بتا سکتا ہوں، دیکھیں جی، نہ تو میں 1 مہینے کی ڈیٹ دے سکتا ہوں، نہ میں چند ہفتوں کی دے سکتا ہوں، ہمارے کچھ دوستوں نے دی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اتنا پتا ہے کہ الیکشن سے پہلے انشاءاللہ میاں محمد نواز شریف صاحب پاکستان میں ہوں گے، سودا بازی ہوگی، اور نہیں وہ سزا جیل جانے کے لیے تیار ہیں. سودا بازی ہوگی نہیں، سودے بازی اگر ہونی تھی تو پھر 13 جولائی 2018 کو میاں نواز شریف صاحب لندن سے سیدھے اڈیالہ جیل کیوں گئے تھے؟ سودے بازی اگر کرنی تھی، سودے بازی کی ہمیں ضرورت نہیں. میاں نواز شریف صاحب ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے، فیئر اینڈ فری الیکشن، اور وہی ہماری ڈیمانڈ ہے. ہم کہتے ہیں کہ جس کا مینڈیٹ ہو، کہ وہ پارٹی کا ہو، پی ٹی آئی کا، نون کا، وہ اس کو ملنا چاہیے، لیکن یہ نہیں ہے کہ کسی کی سٹیمپ لگے. دیکھنا، ہم نے مساق جمہوریت سے بہت کچھ سیکھا، اور اب حالات جو ہیں، اب آپ یہ دیکھیں، بلکہ میں نے وہاں پر بات کی، ڈالر کی بات کی، تو اسحاق ڈار صاحب میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ تھے، تو میں نے کہا کہ میاں صاحب آپ اسحاق ڈار صاحب کو دنیا یاد کرتی ہے، اس وقت 105 کا ڈالر تھا، آج 180 کا ہے. تو یقین کریں گے اسحاق ڈار صاحب کو میاں صاحب نے کہا کہ میاں صاحب اسحاق ڈار نے اسی سے پلازے بنائے ہیں دبئی میں، اور ڈالر سے نہیں، اگر بنائے ہیں تو پھر یہ نلائق لے آئے نا، یہ سامنے ریکارڈ لائے نا. ہاں، یہ 350 کنال کا گھر جو بنی گالا میں یہ ضرور بنا ہے. اور پھر مجھے بتائیں
کہ عمران خان 2017 میں اگر انکم ٹیکس 1 لاکھ کچھ دیتا ہے, 2018 میں 2 لاکھ ہوتا ہے, تو پھر 2019 میں 98 لاکھ کا جو دیا گیا انکم ٹیکس, تو وہ سورسز آف انکم مجھے عمران خان کے کوئی بتا سکتا ہے کہ وہ کون سا اس کا بزنس ہے, کہاں سے اربوں روپے آ رہے ہیں؟ یہ 25 کروڑ کا گھر یہ زمان پر کا کیسے بن گیا؟ انشاءاللہ یہ جو سال ہے یہ نیشنل الیکشن کا سال ہے, اور انشاءاللہ بہت جلد میاں نواز شریف صاحب پاکستان میں ہوں گے. اور میں تمام جمہوری قوتوں کو کہتا ہوں, وہ اپوزیشن میں جو پارٹیاں ہیں وہ اپنا رول پلے کر رہی ہیں, پارلیمنٹری پارٹی کے اندر بھی اور پی ٹی ایم کے بھی اندر, اور جو 23 مارچ کا جو مہنگائی مارچ ہے, انشاءاللہ اس سے پہلے یہ حکمران رائے فرار استعمال کرنے کے لیے راستہ ڈھونڈ رہے ہیں. آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ مسلم لیگ نون سودا بازی کے بغیر نہیں رہ سکتی, ان کے تانے بانے شروع سے ہی مینج کرنے اور مینجمنٹ میں بھی بڑے ماہر ہیں. اب بھی جب تک مینجمنٹ نہیں ہوتی, یہ جو جا رہے ہیں لوگ آ رہے ہیں لوگ, ان میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو نظر نہیں آتے. ایاز صاحب ویسے بدنام ہو گیا, آپ رانا صاحب سے پوچھتے ہیں بات تو نہیں بتائی, جب مل کے آئے ہیں تو کام تیز ہو گیا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھی اب 6 تاریخ کو میٹنگ بھی ہے اور وہ ورچوئل بھی کر رہے ہیں, حالانکہ وہ تو سپریم کورٹ نااہل قرار دی ہے, سزا یافتہ ہیں, بیل پر ہیں, تو آ نہیں سکتے, قدغنے ہیں. تو کیا کہتے ہیں کہ رانا صاحب صحیح بات کر رہے ہیں, گھما کر رہے ہیں؟ سب سے پہلے میں وہ کورٹ نے جو کہا مجھے بتا دیں, میں حلفاً بات کرنے کے تیار ہوں. پی ایم ہاؤس کی کیبنٹ پہلی سے میٹنگ سے لے کر آج تک, اور ہر ٹاک شو میں میاں نواز شریف کا بار بار نام لیے بغیر مکمل ہی نہیں ہوتے. مجھے بتا دیں نا کہ کس جگہ پہ میاں نواز شریف کا نام ڈسکس نہیں ہوتا. میں نہ کریں, لیکن یہ نلائق کچھ خود بھی تو کریں نا جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے. اصل بات یہ ہے کہ یہ بڑا سچ جو بات کرنی ہے, چاہے صدیوں سے آپ دیکھ لیں, چاہے آج بھی مشکل ہوتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج تک مسلم لیگ نون کی ہسٹری ہے کہ انہوں نے کوئی فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں جیتا. جب بھی چاہے آپ 90 کا لے لیں, جو ان کی آئی جی آئی بنی تھی, وہ اب آپ کے سپریم کورٹ نے اس کو الیکشن کو آپ لے لیں. اس کے بعد 97 کو لے لیں, 2013 کا جو الیکشن ہوا ہے اس کو آپ لے لیں, وہ بھی سارا جان کیری کا مینج کرتا تھا جو 2013 میں میاں صاحبان آئے ہیں. اور یہ اور میں خود یہ کہہ سکتا ہوں کہ 2018 کا جو الیکشن ہے نا, یہاں لوگ یہ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی اور عمران خان کے لیے مینج ہوئی. عمران خان کے لیے اگر مینج کیا جاتا نا تو وہ 300 میں سے 200 سیٹیں لیتا. میرا عمران خان سے نہ زندگی میں ملا ہوں کبھی میں, نہ میرا تعلق ہے, نہ ہاتھ ملایا ہے, نہ ان کے ساتھ میرے کوئی مفادات ہیں. میرا آج بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ایسے ہی تعلق ہے جیسے 67 میں تھا. لیکن جب آپ سے بات سچ کرنی چاہیے, قوم کو آج بھی اگر ہم لوگ اس عمر میں بھی جھوٹ بولیں, جو عمران خان کی پارٹی 2165 سیٹیں لے رہی تھی, تو یہ چند دن پہلے اس کو مینج کیا گیا اور مسلم لیگ کو 40 سیٹیں اور دی گئی. جو یہ کہہ رہے ہیں نا مینج کیا, پورے ڈویژن دیے گئے, مطلب یہ مینج کیے گئے, جو کہ خواجہ آصف صاحب نے خود کسی دوسرے پیرائے میں کہا ہے. تو بات یہ ہے کہ اب بھی یہ جو صورتحال ہے, ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیں کہ میاں صاحب نے پولیٹیکل پارٹیز کو, مطلب ایز اے پولیٹیشین, وہ میں خود ان سے ایک مرتبہ ملا تھا جب 2013 میں آئے پاکستان انڈیا بزنس کونسل کے حوالے سے. تو میں نے ان سے کہا کہ محترم اب پاکستان میں صرف محترمہ بے نظیر بھٹو کے بعد آپ لیڈر رہ گئے, تو اب یہ جو نیکسٹ جو ہے سلسلہ یہ جو ہے نا ذاتی پرسنل گین کا, یہ نہیں ہونا چاہیے. ہم نے ان کے لیے بہت اچھا انوائرمنٹ تیار کیا کہ انڈیا کی حکومت نے ان کو, آپ پیپل پارٹی سے ہیں, مجھے بتائیے کہ پیپل پارٹی مسلم لیگ میں خاندانی جمہوریت نہیں بالکل, آپ بچے پیدا ہو رہے ہیں ان کے متعلق وہ کہہ رہے ہیں تھوڑی سی آپ صرف ایک لمحے میں بات کروں. تو بات یہ ہے کہ وہ میاں صاحب جس طریقے سے گئے ہیں, اور شہباز شریف کا روز کا جو رویہ ہے, اور ان کے جو لوگ ہیں, کیونکہ اسلام آباد میں ہم شام کو کسی نہ کسی ہوٹل میں کسی تقریب میں کھانے پر, میں بھی پارٹ اینڈ پارسل ہوں اسی سسٹم ہوں, تو ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ان کی کوشش ہے, چاہے وہ قطریوں کے ذریعے ہو, چاہے وہ نظریوں کے ذریعے ہو, چاہے کسی مطلب مختلف ذرائع سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کی چھتری ہے نا جو ہمارے سر پر ایسے ہی آ جائے جیسے پہلے رہی ہے. لیکن اب بات یہ ہے کہ وقت بدل گیا ہے, اب یہ 2022 ہے,
और 2023 अब इनके जो लोग थे ना, इनके अपर जो लोग इनकी फेवर, वो काफ़ी लोग मतलब है कि मुख्तलिफ जगह से वो चेंज होते हैं, तो अब इनके लिए वो वक्त नहीं आएगा इस तरीके से। और बात रही पाकिस्तान में, आएगा पीपल पार्टी का आएगा, मैं तो ये समझ पीपल्स पार्टी के लिए भी नहीं होना चाहिए, ये किसी के लिए। अब वो पंजाब में टेंट लगा रहा है, मैं टेंट लगा, मैं कहता हूँ चाहे कोई टेंट लगाए, चाहे कोई फार्म हाउस बनाए, पाकिस्तान के लोगों का हक है कि उनके लिए फेयर इस किस्म का माहौल होना चाहिए कि जिसको आप वोट देते हैं वो बंदा जीते। चलो चाहे बात अगर लोग राणा साहब से पूछते हैं तो आप इसमें ज़रा थोड़ा सा टेक दे दें कसूरी साहब कि ये जो ऑडियो और वीडियो की ये मुल्क में एक आंधी चली है, इसमें साबित हुआ है कि जो मीडिया मैनेजमेंट है, जिस तरह हर जगह मैनेजमेंट है, कितने बिलियन रुपया इन लोगों को दिया गया। अबसार आलम हो या कोई इस तरह के बाहर के मुल्कों में नारवे में ताला कासमी हो, कितने करोड़ों रुपया की उनको मराहत, और वो अदालतें भी उनको जुर्माना करके नहीं ले सकी। अब ये है कि वो ऑडियो में नज़र आ रहा है, अब ये नई जो आई है, अब कैप्टन सफदर तो कहते थे जी मैं बड़े बड़े मेरे पास वीडियो ऑडियो दिन की आ रही है, तो क्या कहेंगे? नहीं, वो बिल्कुल सही है कि देखें मोहतरमा जो है ना हमारी इनके लीडर साहिब हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे, उन्होंने बाकायदा जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी एक मीडिया सेल बनाया हुआ था, और हाँ उसमें इंफॉर्मेशन के एक टॉप ऑफिसर थे वो, जो कि इश्तिहारात वगैरह लोगों को देते थे, मतलब वो हेड थे, वहां से फंड आते थे, क्योंकि नहीं होना चाहिए था ना। मनी जो है, देखिए पब्लिक मनी कोई मतलब कि थोड़ी सी नहीं, अभी तो सही तरीके से इंक्वायरी नहीं हो रही। 52 बिलियन रुपीस है जो वो मतलब है कि इंफॉर्मेशन के फंड से 200 मिलियन डॉलर, देखें वहां के 200 मिलियन डॉलर की मैं एक बात कर रहा हूँ कि हाँ मैं यही कह रहा हूँ, मिशेल ओबामा ने बच्चों 200 मिलियन डॉलर मरियम साहिबा को दिए थे कि आप ये जो छोटी छोटी बच्ची घरों में काम करती हैं इनके लिए आप स्कूल खोले, 2 लाख बच्चों को हम कर, उनसे एक बच्चे को भी किसी को फायदा नहीं हुआ, ना कोई स्कूल खोला, वो कहाँ गए हैं? उसके बाद 30 अरब रुपए बेनजीर भुट्टो जो अपना फंड था, बेनजीर भुट्टो वो जो बनी थी वो मतलब स्कीम, मतलब है कि लोगों को बेनजीर भुट्टो का, वहां से फिर इन्होंने वॉलंटियरली अपने आप को अलहदा किया, क्योंकि हाई कोर्ट के जज ने कहा कि अगर नहीं आप इस्तीफा देती तो राणा साहब तो बड़े बड़े इल्जाम हैं, क्योंकि आप तो अरबों आपका करोड़ों का चक्कर नहीं, आप इमरान खान के पीछे पड़े रहते हैं। ख्याल ये है जिन्होंने बताया ये कसूरी साहब बड़े इन हैं। जी जी बिल्कुल, मेरा ख्याल ये है कि कसूरी साहब को आसमान से उतरकर जमीन पर असल हक़ाइक़ को देखना चाहिए। ये ऐसे एक तो शरई लिहाज से और दूसरा अखलाकी लिहाज से किसी के खिलाफ इल्जाम लगाने से बेहतर है कि इंसान उसके खिलाफ रिकॉर्ड लेकर कोर्ट में आ जाए या उसको चैलेंज कर दे। अब ये इमरान खान अपने दोस्त से बात करे ना कि अगर मियां नवाज शरीफ अपनी बीवी को मौतो हक़ाइक़ की कश्मकश में छोड़कर जेल आते हैं और 2 दफा गिरफ्तार होते हैं, 2/3 अक्सरियत लेने वाले वजीर आजम को डिसमिस किया जाता है, और वो मलिक अरशद अल्लाह को प्यारा हो गया जो उसने कहा, और जो जस्टिस वजीउद्दीन इनके दोस्त ने कहा कि इमरान खान 30 रुपया लेता था, तो फवाद जो चौधरी है उसका कहता था कोर्ट में चैलेंज करेंगे, तो क्यों नहीं चैलेंज कर रहे? ये अली बाबा 40 चोरों का टोला है। ये बताए कि ये इमरान खान तो ये 97 में से पहले और 88 में ये फंड रेजर करने के लिए स्कूल कॉलेजों में जाता था। आज उसकी नमल यूनिवर्सिटी, आज उसका 350 कनाल का घर, और फिर बिलावल साहब का माशाल्लाह बहरिया टाउन में इतना बड़ा जो उनको बादशाह सरावत में मिल गया। देखिए जी बादशाह साहब, शबाशी साहब तो 2 दफा जेल भुगत किया है, हमजा शबाशी 2 साल जेल भुगती है, ख्वाजा साद रफीक, ख्वाजा सुलेमान जेल भुगते हैं, एहसन इकबाल ने जेल भुगती है। तो मुझे बताए ना कि क्या बरामदगी हुई है। और अब हम ये कहना चाहते हैं कि आज मेडिसिन माफिया जो है वो हुकूमत में है, वो कोई भी हुकूमत हो, जब हम थे हुकूमत में तो हम जिम्मेदार थे। आज पंजाब की हुकूमत, आज सिंध की हुकूमत, आज खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जवाबदेह है कि आज हेल्थ कार्ड जो हमने शुरू किया था, आज ड्रामा किया जा रहा है, कोविड के नाम पे अरबों रुपए खाया जा चुका है। आज जिमीदार को 9,500 रुपए की डीएपी की बोरी मिल रही है जो मियां नवाज के दौर में 2500 की थी, और यूरिया की बोरी 1250 की थी जो आज मिल नहीं रही। और आटा आप देख ले कि 30 रुपए किलो था, आज 80 रुपए किलो हो चुका है। और फिर उससे बड़ा कि आज 146 रुपए का पेट्रोल जो जिमीदार को मिल रहा है, वो जिमीदार किधर जाए? और जो 350
अरब का मिनी बजट के नाम पे अवाम की जेबों में डाका मार लिया है इस हुकूमत से। इससे बड़ा जुल्म क्या है कि एक पैदा होने वाले बच्चे के लिए जो दूध लेना है उस पर 17% टैक्स, और जो रोटी और नाना अपने होटल से लेना है उस पर भी टैक्स लगा दिया है, और फिर कहते हैं कि हम कुछ नहीं कर रहे। इसके अलावा क्या हो सकता है कि मेडिसिन के खाम मटेरियल पर 17% टैक्स लगा दिया गया है। कपास का बीज, कोई भी बीज मुल्क से बाहर से आएगा उस पर भी टैक्स लगा दिए गए हैं, और मशीनरी पर टैक्स लगा दिए गए हैं। मैं सिर्फ अर्ज ये कहना चाहता हूं कि आज की हुकूमत कर रही और कर ले, लेकिन आज उनको फॉरेन फंड का हिसाब देना होगा, और आज उनको वो पनामा के नाम पे जो ड्रामा हुआ था, जो वहद मियां नवाशी साहब को बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में सजा दी गई, तो वो 350 केसेस बाकी कहां है, जिसमें पीओ पार्टी के लोग थे, जिसमें न्याजी सरसज थी, जिसमें तरीन थे, वो कहां चले गए। जब रियासत मदीना का नाम लिया जाता है तो मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ा मजाक है। कोई भी हो, राना अरशद हो या कोई भी हो, हम जवाबदेह हैं, लेकिन आज कानून किधर है? आज कानून नजर नहीं आता, क्योंकि आप देख लें कि मेडिसिन से लेकर आटा माफिया, चीनी माफिया, पेट्रोल माफिया, यूरिया माफिया नजर नहीं आ रहे, क्योंकि हकीकत में ये माफिया की हुकूमत है। और अवाम ने, आप देखना, ये अभी कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा का 17 जिला का रिजल्ट आया है, वहां पर अपोजिशन को अवाम ने पसंद किया है। देखना, अवाम अगर हमें रिजेक्ट करती है तो ये अवाम का हक है। और 18 जिला का जो इलेक्शन शेड्यूल है अब वो मार्च की एंड पे ले गए हैं, और मैं समझता हूं कि जो कंटोनमेंट बोर्ड का रिजल्ट था लाहौर का, वो और पूरे पाकिस्तान में उसका कंपैरिजन कर लेना, और लाहौर में NA-133 से कैंडिडेट कैसे फरार होता है। कंपैरिजन बता देता हूं, आप देखिए कि 600 रुपया गंदम थी और आपके जमाने में 1800 हुई, मुशर्रफ दौर की बात कर रहा हूं, और 60 रुपया का डॉलर था, आपके दौर में 100 रुपया का हुआ। और फिर ये है कि इस तरह मतलब काफी चीजें आप भी काफी ऊपर ले, 6 रुपए यूनिट था बिजली का, आप 18 रुपए लेके गए, हम 3 टाइम। साहब मैं तो कहता हूं कि हम जवाबदेह हैं। मैंने कब कहा कि हम आइन से बलातर नहीं है। हमारे दौर में यूनिट 9 रुपए का था या 10 रुपए का था, जिम्मेदार को 5 रुपए 35 पैसे का यूनिट मिलता था। आज वो यूनिट 22-24 रुपए का कैसे हो गया? और आज फिर एक डाका मारा है कि जो आपके काम किए 1 रुपया 7 पैसे के इलेक्ट्रिक पर नया टैक्स लग गया। देखिए सिर्फ 1 मिनट में बात यह है कि राणा साहब ने कंपैरिजन मुशर्रफ का क्या करना है, हम तो जो कुछ भुगत रहे हैं वो मियां साहब का भुगत रहे हैं बहुत ज्यादा। ये जो IPPs की बात करते हैं, ये कहते हैं ना कि कुछ सबूत लाएं। IPPs का आप मतलब ले लें, ये हवेली जो बहादुराबाद भिक्की वेंड, ये पावर पर 6000 मेगावाट की इस वक्त कितनी दे रहे हैं? 800 मेगावाट। और उसके जी मतलब ये सारे 6000 मेगावाट के ये मोटरवेज ले लें, वो गवर्नमेंट सब्सिडीज पर चल रहे हैं। और अच्छा, तो ये है कि 12 खाली इनको हक नहीं, मोटरवे सब्सिडी पे नहीं चल रहे, सब मेट्रो बस चलती है, और लास्ट मोटरवे प्रॉफिट टाइम हमारा खत्म हो गया। एक तो यह कि मुल्क में कोरोना के बाद ओमिक्रॉन जो है आ गया और वैक्सीन लोगों को लगवानी चाहिए। आप एक तजर्बा शेयर कर रहे थे। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि मेरे बेटे हबीब अरशद को जब 8 तारीख को उनके तलीमी इदारे से वैक्सीनेशन लगती है, और दूसरी वैक्सीनेशन लगाने के लिए जब हमने राब्ता किया तो उन्होंने कहा जी 20 दिसंबर को दूसरी डोज लग चुकी है, जबकि 20 दिसंबर को स्कूल में छुट्टी थी और वो उनका स्कूल ही बंद था, ना वो घर से गए ना लगे। तो मैं समझता हूँ कि इस तरह के जो ब्लेंडर हो रहे हैं, पहले तो मियां नवाज के नाम पे लगती रही, जो अल्लाह को प्यारे लोगों के नाम बहुत ज्यादा, इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है कि ये कोरोना के नाम पे अरबों रुपया खाया जा रहा है। भाई कौन खा रहा है, कौन जुर्त कर रहा है? किसी की हिम्मत है कि हुकूमत के खिलाफ ये 2 नंबरियां करे? भाई अगर इसमें कोई नून का आदमी नजर आता है तो उसको 4 दफा सजा दे दे, लेकिन ये असल हुकूमत जो है, जो हुक्मरान है, ये इमरान खान का ही टोला है या उस्मान बुज़दार। बहुत ज्यादा कोरोना में जिन लोगों ने काम किया मेडिकल शोबे में, उसको हम सलूट पेश करते हैं, लेकिन जहाँ गलतियां उनको बाकायदा तौर पर, ये अभी जो बात आई है इस पर भी सोच विचार करने जो, और डॉक्टर यास्मीन राशिदा साहबा ने बहुत ज्यादा काम किया है। उनको कोरोना है तो अल्लाह ताला उन्हें तंदुरुस्ती दे। कल एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना और अहले खाना का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।